कपताबरान में फरिश्ता रसूलुल्लाह अरबी माल सरवर कच अल्लाह तरफी जन्नत मुस्लिमा कपताबरान में फरिश्ता रसूलुल्लाह अरबी माल सरवर कच अल्लाह तरफी जन्नत मुस्लिमा और पदे बेफंद जोंदुस्ता बांधे दे और कोरिशी चित जोंदे गल दे तौहीद शिद हजरत मुस्लिमा मोहम्मद अमीन वल्ला खबर दर कुछ रुस्त नशे मख्द तौर नशे को मैदान द क़यामत मुस्लिमा कदरदानो स्तासो पहलम केदा 7 सितंबर जदे यौमुल फतह और तारीखी उरज़दा द पाकिस्तान पर तारीख की अग उरज़दा जो पकम उरज़ बांधे दा हलियान पाकिस्तान स्तरगे रजवान जहां द सरदार पर जनाब की शहीदी मुंगा द तहरीक लंबे का या रसूल अल्लाह पाकिस्तान द तरफ ना को मोटरवे चौक के ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस द मगे द पारा तारीख च कंदे पदगा वक्त बांधे मुंगा द मखके न प्रोग्रामात करियो और द मोटरवे सरचकम नजदे रिंग रोड चौक दे पागे बांधे मो द प्रोग्राम दे निकात द पारा द प्रोग्राम इंतजामात तो फाइनल हो खोजल बिया वल्लाहि लजीम पदे बांधे बदन न पर जेल की मा फखर को और माता बचावे चदा संग चल दे लदगे वरज न यवरज मखकिम प्रोग्राम कीगी यवरज बादम कीगी खार के दननम कीगी रिंग रोड बांधे चौक पाकेम कीगी तासल वाली इजाजत न दर गई मावेदा जमाद पारा द दिन अलवे द खुशकिस्मत खबर बल निश्ता जिद आगे तहरीक हिस्सा मा जिचा आवाज अल्हम्दुलिल्लाह द अमेरिके द कादियानानो दागी द यारानो एवानो तरफ से दिए मैं मोंगला च मौका नरा के यगी त पता दा जिद्वी द खत्म नबूवत दा नून द खपल गेड़ो द पारा नाखली अगी त पता दा जिद्वी द खत्म नबूवत दा नून च दे रा द खपल ज़ाती और सियासी मकासद द पारा नाखली अगी च कलम द खत्म नबूवत नु मखली मको पदे नुम बांधे मैदान तरावत वर्दी वर्जी हम पदे नुम बांधे द फैजाबाद को मैदान के पसीने बांधे कोले के कंदी दूसरी हुकूमत वक्त को मुंग सरा जुल्म और तशद्दुद इंतहा करा मुंग शहीदा 7 सितंबर पर जेल के तेर कर वो कसम पर जात खुदे पदे बांधे वस्ता ईमान ता ताजगी मिलौशी कि पर 7 सितंबर मूगा 41 तहरीक कारकुनानों जिम्मेदारानों भैया पारक के हुजूर अलैहिस्सलाम का खत्म नबूवत प्रोग्राम और ताज उतारे खत्म नबूवत फलक शगाफ नारे और लब्बैक या रसूल अल्लाह नारे द मर्दान पर जेल के मुबारक के दनर लगल खत्म नबूवत प्रोग्राम चदे अगेर पारत कोशिश नौका आदियानान और दागी दयारान और हिमायती जोड़शा दागिया लेकार जोड़शा और खत्म नबूवत प्रोग्राम खराब का मगर ददी हुजूर द गुलामानो द सीनो नबद ताजदार खत्म नबूवत मोहब्बत से लौगा से लाश को प्रोग्राम बांधे अगर खलक लागो निकलो नन अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ इस्तेकबाल द पार द हुजूर गुलामान जो कम तादाद के रजल इंदम पैगाम वर्तई जो हुजूर अलैहिस्सलाम द दर बखौर बांधे जमुतन मंदन हर से कुर्बान
واحد لبیک والا دی دا واحد لبیک والا دی چې الحمدلله چې د کومې ورځې نه دوی مونږ گرفتار کړو او جیل ته کړو او د هغې ورځې نه د جیل په بارک کې د لبیک یا رسول الله نارې چې کوم دی پورته شوي دي الحمدلله ټول جیل والا به وي ما وی دې دپاره مونږ نه د دې نه لویه د عزت خبره بله کومه یو شته چې چا به وی دا څوک دي نو په جیل کې هو تاسو ته پته ده څوک غلا کې راغلي څوک ډاکه کې راغلي څوک کرپشن کې راغلي څوک چې کوم دی په قتل و غارت کې راغلي څوک چې کوم دی په آیس و نشه کې راغلي څوک منشیات نور کې سنوي دا واحد لبیک والا چې خلکو به وي دي څه کې راغلي دي نو بیا دا د هغې ختم نبوت والا دي دي د ختم نبوت کیس کې راغلي دي او دا خبره مو اورئ چې کله هم دا خبره وه چې د دې جرم څه دی د دې جرم څه دی نو جرم خو زموږ اسې مخکاره و چې موږ خو ملک نو لوټ کړی موږ خو بل څه نو کړی نو که خلکو به جرمونه پټول نو پټول به ځکه د هغې جرمونه به د ښکاره کېدو والا نو چا به وی چا کوم دی دا منشیاتو کې راغلی دی د قتل و غارت کړی دی چې زموږ تپوس به وشو چې تاسو په څه کې راغلی نو موږ به پاس کاغړی باندې ووایو چې موږ په خپل نبي غیرت کړی دی موږ د تاجدار ختم نبوت د وجې نه د حضور علیه السلام د ختم نبوت کانفرنس کوو او موږ یې په هغې کې راوستي یو نو که جرم دا وي نو دا جرم به موږ په جیل کې هم کوو دا به د چارسدې په چوک کې هم کوو دا به مرزو کې هم کوو او که جرم دا وي نو یو ځل نه دا جرم به موږ د ژوند په هره ساه باندې کوو انشاءالله ځکه عزتمندو بس دلته خو موږ جلسه نه کوو ما چې تاسو دوستان د دومره لرې لرې نه په دومره مینه او محبت باندې دلته راغلي یې د ټولو ناول خو زه اسیران ختم نبوت ته دواړه لاسه سلام پیش کوم چې چا د حضور د ختم نبوت دپاره موږ سره یو سکنډ هم څوک د چا وار نه دی خطا څوک حالاتو ته نه دي چې کوم دی خفه شوی الحمدلله په ډېر اخلاص سره په ډېر استقامت سره او بیا عزتمند د خپل عظیمو کارکنانو ته ذمه دارانو ته زه دواړه لاسې سلام پیش کوم د دې عظمت ته چې څوک په هغې ورځ باندې د ډېرو سختو تکلیفونو باوجود هم په میدان کې حاضري ولګوله لرې لرې نه د حضور غلامانو سفر وکړ او بیا په دې ورځ باندې په ډېر مختصر کال باندې چې څنګه پته ورته ولګېده چې ختم نبوت په دغې مسله کې د حضور غلامان د جیل نه را روان دي نو په دومره ګڼ تعداد کې صرف د دې د استقبال دپاره راغله زه یو خبره وکړم چې دا سم دي دا د حضور د خاطره دي د حضور د برکته دي اهالیانو چارسدې ته مو ویم او ټول خیر پښتونخوا ته مو ویم چې زمونږ د هر څه د حضور د قدم نه دي راځئ چې د عزم وکړو چې مونږ به خپل تن مندن د حضور علیه السلام مبارک دیدار نه قربانو د جیل کې خبر شوم چې ملعون او افسوس خبر ادا ده چې هغه باندې نوم د چارسده دی ما چارسده خو د عاشق صادق حاجي محمد امین وطن دی چارسده خو په دغې نوم باندې مشهوره ده چې د 1953 میدان د ختم نبوت سجاو ځانانو خپلې قربانۍ ورکولې او د عاشق صادق هلته ودرېده نو دغې قادیاني نوازو اعلان وکړ زموږ بدقسمتۍ دا دی چې زموږ وطن اوسه پورې د قادیاني نوازو نه خلاص نه دی د دې په ادارو کې قادیانان هم شته قادیاني نواز هم شته د دې مشرانو کې قادیانان هم شته قادیاني نواز هم شته د دې په مشرانو کې د حضور علیه السلام د صحابو بدترین ګستاخان روافض هم شته او د هغې یاران او حمایتیان هم شته الله کریم موږ له د دې نه ازادي نصیب کړي په هغه ټیم کې اعلان وکړ او که چا صدارت وکړه پانسي کېږي به عاشق صادق حاجي محمد امین رحمت الله تعالی علیه میدان ته راووته او اعلان یې وکړ وایي که چا ته د حضور په عزت او ناموس باندې پانسي ملاویږي نو دا محمد امین اعلان کوي چې د دې جلسې صدارت زه په خپله باندې کوم
नन दागी वारिसान इंशाअल्लाह मा सर अकबल वालिद साहब मुहतरम वलाद दे यारी मुबारक को सजादा नशीन दे हजरत तेरी तरीक़त रा तेरी शरीयत जनाब साहिबजादा अल्हम्दुलिल्लाह साहिब कादरी दागी पर मौजूदगी के नन तासु दा ऐलान करूं कि संग दाना आशिक सादिक द खत्म नबुवत द पारा द खपल तन मन धन द कुर्बाने द पारा तैयार हो इंशाअल्लाह ताला दागी बचिबा दगे मैदान के चरे 2 नंबर यू नकी इंशाअल्लाह तो हर मैदान बाने बदतोर और बना इंशाअल्लाह उर्दू के सिर्फ 2 खबरें रखबल आगे हुजूर गुलामान द पारा चावी पर उन पर दुमरा सख्तरीन हालातों के दिलेर लरीज़ैन में सफरी करी दी मैं उस शाकान रसूल के लिए जिन्होंने कल खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस के लिए दूर दूर से सफर किए और इंतहाई तकलीफ दे हालात में उन्होंने उसी वक्त जब हर तरफ से हमारे खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज हुआ था मेरे मुस्तफा करीम की गुलामी में और करीम आका के इज्जत और नामूस के लिए उन्होंने सऊबत और तकालीफ बर्दाश्त किए और सफर किए दूर दूर से मैं उनकी अजमतों को सलाम पेश करता हूँ और उनको यही बात आखिरी बात कहता हूँ कि इंशाअल्लाह खैबर पख्तूनख्वा में हुजूर के गुलामों का ये काफिला अब चल पड़ा है। अब कोई चाहे 1000 मरतबा रोकने की कोशिश करे ये न रुकने वाला न झुकने वाला न बिकने वाला ये हथकड़ियां तोड़ कर कहते हैं जो चाहो से तुम कर लो और भी कोई कह लो पर हमसे कसम ले लो कि हो चुका इतनी इसलिए मैं हुजूर अमीरुल मुजाहिदीन क़िबला शेख तफसीर वल हदीस हजरत अल्लामा हाफिज खादिम हुसैन रज़वी रहमत बरकातुहुम व फ़ुयूदातुहुम अलैना अमीर तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह पाकिस्तान की अज़मतों को सलाम पेश करता हूँ जिन्होंने मेरे मुस्तफा करीम के गुलामों में फिर से वही जज्बा बेदार किया। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम फख्र से कह सकते हैं और खैबर पख्तूनख्वा के सुन्नी ये फख्र से कह सकते हैं कि जब एक बंदे ने हुजूर के शान में गुस्ताखी की 18 महीने मुसलसल जज के सामने इकरार करता रहा अल्लाह कि मैं नबी हूँ मैं मसीह मऊद हूँ जब उनको तौहीद नसीब नहीं हो रही थी तो मेरे मुस्तफा करीम के गुलाम गाजी हसन खालिद ने उसका काम तमाम करके बता दिया। खैबर पख्तूनख्वा मेरी करीम आका की गुलामों की सरजमीन थी सरजमीन है और सरजमीन रहेगा। यहाँ पर गुस्ताखों की कोई जगह नहीं है। गुस्ताखों पर ये जगह हम तंग कर देंगे और ऐलान करते हैं ये जमीन उस शाखों की फिर हमेशा उस शाखों की रहेगी। बस मुख्तसरन दा खबर कोमा परून रात जमीन कारकुनान जदीद आगी जज्बात खो अल्हम्दुलिल्लाह आसमानों सरा और द बुलंदों सरा नगरे वही आगी दा हौसलो द पार वेमा ता सुचा द पार रावते अस्ता सुदागो पर दरबार की हाजिरी जरूर लगी दलेदा और चा पता के लाल के रुकावट न जोड़ करी चा पता के लाल के मुंते रुकावट न जोड़ करी शायद खत्म नबूवत दो अजीम प्रोग्राम द नाकाम कवलो द पार हर वे इस्तेमाल करी और चाची मुमताज ने चौके यादगार के रखा उर्दू में जोड़ कर अवल तक दे प्रोग्राम का नाकाम कवलो द पार आखिरी कोशिश ना हो करो नागी तवे मैं और जरा रवाना था हश्र को होगा ये मालूम कि जीता कौन और हारा कौन और जरा रवाना था चिता छा द पार हो तो याद ना खुशहाल शु या खफशु कि मन इंशाअल्लाह चा द पार दावा तकलीफ न देर करो जरूर यकीन है चिदा जरूर करी भगवा मुबारक द खुसूसी निगाह ना सबब जल्ले जोड़ेंगे ता पता के बांधे फल मखतूर को सका छपदा वजह बांधे
तो पदे मान इस्लामान मकवा जमा 40 और 45 साल ने प्रोग्राम न करी दी 40-45 साल जमुंगा यो गरीब सुन्नी लग्या दे प्रोग्राम न कई न टोल काल पैसे रा जमा कई दे प्रोग्राम द पारो कई ताता खत्म नबुवत 7 सितंबर पतन नव 7 सितंबर सचल छवे दे मंडेर गठी दिना से राशि अगली विदार फलानो स्टेज पे फलानो तो वागत है तो फलानो फलानो स्टेज लगे 7 सितंबर वाहिद तहरीक लंबैक वाला दी जिने पेशावर गयो रसूलुल्लाह ने कहले जाओ रबीउल अव्वल प्रोग्राम उनका वे न मुहर्रम के 7 सितंबर को अगर रजा जिने टोल पाकिस्तान नमस्तर की हुजूर जनाब चले शहीद एक अदारी सिस्टम खत्म दे हुजूर अलैहिस्सलाम मुबारक गुलामान मैदान की इंशाअल्लाह अजकल भी मैदान तरहुजी नबी आदे चाचा देना तपोस मकवा पे खबर न मकवा द मर्दान न मकवा या द फैजाबाद के न तपोस का या द दी चौक दस के न तपोस का या द दाता दरबार द खौर न तपोस का खुदा द हुजूर गुलामान के कम मैदान तरहुजी दी नबी आगा अल्हम्दुलिल्लाह पाक मैदान के खपल सरू नहीं खौदली दी खपल करीम आका द पारे खौदली दी और इंशाअल्लाह आगा असनाम आगा अरबाब मिन दुनिल्लाह चागी के कम दे द मैदान सिर्फ और सिर्फ दागियार के इशारों बांधे हुजूर के गुलामानों ना दगे गैरत और ईमानी हमियत जज्बे लड़कवन द पारा मुख्तलिफ किस्म हरबे इस्तेमाल करे अभी तदाखिरी खबर को जिस्ता सुबारक अल्लामा इकबाल वेली दी फितना ये मिल्लत पैदा है इमामत उसकी जो मुसलमान को सलातीन का परस्तार करे इंशाअल्लाह हुजूर गुलामान सरदार लौदाद रसूल के इशारों पर चलेगी और चित्त कम से के जमीन और जमा तुम्हारे लिए मकीन और मका तुम्हारे लिए चौकियातगारम को हुजूर को गुलामान दे मतने बाजारम को हुजूर को गुलामान दे कोई दामान को हुजूर को गुलामान दे उमदारंगे वालिम को हुजूर को गुलामान दे उमदारंगे चिकंदे मुलाकोरे को हुजूर को गुलामान दे और हुजूर को गुलामान चित्तर तसलवी इंशाअल्लाह दम खुशी तबा लब्बैक या रसूल अल्लाह पैगाम यार दे खबर दा चेहरा दा खो कदे हुजूर दा गुलामान रोजी दा दिन पर नामा बाने चटे कदार है कई दा दुकानदार है कई दा खत्मी शी मैं अल्हम्दुलिल्लाह खत्मी शवी दी खालक उस गया गाने नखरी अल्हम्दुलिल्लाह दा गी पे मखामख बांधी पूरी सोक द हुजूर पर नम बांधे खपल कानून तन मंदन कुर्बान होलो द पारा तैयार दी और अस्तास दा जज्बा अल्लाह कदा वाला जज्बा दा फदे जज्बा बाने पे आगे अमेरिका बलोरस देर खलक दा सीधी कना ना पेम दी हसदम बुगजो की नेम रागस दी और मर तोड़ना लोया खबरदार जाहिलान दी विपा स्ट्राइकुनो एहतजाजुनो बांधे सकीगी बेदबी फ्रांस की उशी और दिल का खलक लगी आवी मैं वल्लाह गरज जो तहरीक लम्बे या रसूल अल्लाह पे टोल मुल्क के फ्रांस खिलाफ एहतजाजुनो करी दी टोल फ्रांस तो यूरोप अखबारात के आगे पड़ू मनो सब हो बांधे रागली दी अब वही दावीर दी जो मुल्क मा जज्बा इस तरह होतन अगर जज्बा होसन मौजूद था तवे हिस्सा नहीं दी जरा मत के कम दे जाने तो कोई चीज रहमत वाला राशा तेरे काल वाला तेरे ट्रेंडर मलहून चार गोरा चिकाया रो ऐलान को जब गुस्ताखाना खाको नुमाइश को वो मर्द कलंदर पाकिस्तान के लाहौर में रवान शो जे जहलम का रसे दो और जहलम न रोने दो तो पतक कटेन के आवाज जंदे खून हालात पूरे रसे दो मलहून ऐलान को मुसलमान जज्बा की मुंतखब खतरा मुन मुश्का वाले मुझे इस्लामाबाद तरह रसे दो नौरान ने अभी हर से कैंसिल करी दोस्तों दोस्तान दसलना जो इंतहाई मशकूर जो तुमरा गण तादाद के तासुराग ले मुंदलता दुआ को वालिद से मुहतरम व दुआ की ज़दा ज़दा कुलना तासु द टोल ढेर ज़्यादा शुक्र गुज़ारिम अल्लाह करीम जल्ल जलालुहु दिस तासु द टोल दा हाज़िरी
او دا راتلل قبول او منظور کی او دا بالخصوص د هغه اسیران ناموس رسالت یو وزیر ختم نبوت داسې و چې هغه موږ سره پرون په جیل کې و د هغه واده وکړو د هغه واده د دغه زموږ د بادیزو 13-14 سال ماشوم هم پکې راغلی د واده زلمی مونږ سره و د ولایت ته کې ولاړم ما ورته ویل ستا دا عجیبه واده دی ماښام مې پروګرام چې کوم دی ولا وکړه مې راغونډ شئ نن د ده د واده پروګرام مې دلته کې کوم د پبل جیل کې دننه یې کوم او بیا مې په جمع باندې اوچت کړ مونږ یې د پالنګ هغه مینندر باندې ماته اوچتم که داسې او د لبیک یا رسول الله نارې مې ورسره ووالې چې ستا ډېر ناشنا واده دی چې انشاءالله ته د حضور علیه السلام د ختم نبوت اسیر یې او په داسې وخت کې ستا واده کېږي دا هم یو تاریخ جوړېږي تاریخ به لیکي یاره یقین وکړئ که یو منټ لا هم هغه حوصله به یې لري یا هغه دا هم ویلي چې زما دا واده دی دا څنګه چل دی هغه وی نه نه داسې په لکونو خوشحالۍ د حضور د قدم له خور نه قربان سلام پیش کوم ټول اسیران ختم نبوت ته او تاسو ټولو ته الله دې ستاسو د حاضري قبوله کړي بل والد صاحب محترم به مختصر دعا وکړي انشاءالله هغې نه پس به بیا ټول رخصتي وکړو زما عزتمندو الله تبارک وتعالی ډېر عزتونه خوشحالۍ نصیب د شرونو او فتنو فسادونه الله هم په امان کړه د دارینو خیرونه نصیب کړه یا الله موږ ته نیک عمل توفیق راکړي د بد عملونه وساتي د حضور صلی الله علیه وسلم محبت هم نصیب کړي زما عزتمندو صرف یو خبره کوم پیران خو ډېر دي چې تاسو به حاجي تورنګزی صاحب ژوند لیدلی بیا ورسره د هغې خلیفه زما باباجي محمد امین رحمت الله علیه د هغوی ژوند لیدلی وي هغې داسې پیران نه وو د شپې به حاجیان او د ورځې به مجاهدان وو زما عزتمندو هغوی چې کوم ژوند تېر کړی د حضور په محبت کې نو هغه تاسو ټول مشرانو ته پته ده هغه سلسله ده زمونږ بله نه ده او هغوی دعا دا کړې ده ډېرو پیرانو ورته وې د بچو لپاره څه وکړه چې دوی وروسته ژوند ښه شي او که دا نیک عمل یې خدای به ورله ورکوي او که بد عمل یې زه ورله ورکړم نو زما عزتمند هغوی هغه ژوند و په هغه لار چې مونږ روان یو الله تعالی مونږ له هر څه راکړي دي او که هغه ژوند نه رسټو کېږو نو بیا همدغه ذلت او خواري ده نو زما عزتمند د حضور په محبت کې ډېر لوی کمال دی خو مونږ شیطان دوکه کوي نفس هم دوکه کوي نو زما عزتمند د حضور سره وفا وکړئ تاسو خپل ژوند وګورئ دا فضا روانه ده یهودیان دا کوشش کوي چې مسلمان نه دوه څیزونه سلب شي د حضور محبت لرشي او جذبه جهاد لرشي دا مونږ باندې کال یو نیم کال کې دا تجربې کوي هغوی نو زما عزتمندو دې کې مه راځئ یو دغه د موبایلونه لږې دغه ولیکئ بې حیایي دی کې ایمان سلب شي نیم نو بیا حیا چې لاړه شي نو په نیم ایمان به ته څه رڼا وکړي نو زما عزتمندو خدای په ټول دا څونه دوستان چې راغلي دي د دواړو جهانو عزتونو خوشحالۍ نصیب کړي د شرونو فتنو فسادونو نه په امن کې د دارانو خیرون نصیب کړي دا کوم بار نه چې څو دوی جیلونه وخوړه زما عزتمندو په ژوند کې به هلته قبر کې دا هغې دپاره یو لوی دلیل دی چې یو درې څلور ورځې تېرې کړې بس ده وګټله دنه به حضور څه تپوس کېږي چې هغې په غلامۍ کې ژوند تېر کړو تپوس به یې څه سوال دی نو زما عزتمندو دا ژوند د خدای پاک د ټولو نصیب کړي اخر خاتمې هم سره د ایمانه تېرې کړي ایمان د زوال نه مو ساتي کامل ایمان هم نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلق محمد